है, 3 बच्चों की माँ है, लेकिन तलाक हो चुकी है। अकेली अपने घर पे रहती हैं अपनी एक बेटी के साथ, 2 बच्चे जिनको मदरसे में दीनी तालीम के लिए दाखिल करवाया है। अब एक इनके मोहल्ले में दुकान वाला है जिसका नाम है मोहसिन। उस दुकान वाले से ये अक्सर उधार सौदा लेती हैं और जब इनको तनख्वाह मिलती है तो उसको वो पैसे जो हैं वो दे देती हैं। अब उस दुकान के साथ सिर्फ इतनी सी बेतकल्फ़ी है कि तुम मेरे घर में सामान या तो डिलीवर कर देना या मैं जाते हुए खुद ले जाया करूँगी। लेकिन वो शख्स, वो मोहसिन नामी, इनके घर पर आता है और ज़बरदस्ती इनके घर में दाखिल होकर इनके साथ करता है। ये सब कुछ एक बार नहीं बल्कि 2 बार हुआ और दोनों बार ये खातून कुछ ना कर सकी। इनकी नाजेबा वीडियोस बनाई गई और इनको ब्लैकमेल किया गया कि तुम्हारी इन वीडियोस को मैं वायरल कर दूंगा अगर मेरे खिलाफ किसी किस्म की कोई कार्रवाई की। इनको प्यार मोहब्बत का झांसा देकर क्या कुछ कहता रहा, क्या कुछ करता रहा। आमना से सुनते हैं। आमना, कितने साल पहले शादी हुई थी? मेरी शादी में 13 साल हो गए। 13 साल। 13 साल में 3 बच्चे हैं? जी 3 बच्चे। शोहर से अलैदगी कब हुई है आपकी? हो गए न 2.5 साल हो गए। 2.5 साल। वजह पूछ सकती हूँ कि क्या वजह थी, अगर आप बताना चाहें तो? जी बताएं। जी मोहसिन नाम दा जो लड़का है ना, 2 साल से मैं उनके को साबन सर्फ का सौदा लेंदी रही मोहसिन को। नहीं, शोहर से जो अलैदगी की वजह वो क्या थी? उसकी ना शादी पहले हुई सी, मेरी सौकन सी, साड़ी आपस में बनती नहीं है। अच्छा, उसने डिवोर्स दे दी। तो इतने साल उसके साथ रहने के बाद तलाक हुई आपकी? जी। मोहसिन के साथ कैसे राब्ता हुआ आपका? कौन है ये? किस तरह से बातचीत शुरू हुई है? मोहसिन को मैं नहीं जानती, सिर्फ मोहल्लेदारी है जिन्हें को मैं सौदा लेंदी रही दुकान से 2 साल से। ठीक है। ठीक है। किसी मेरा टाइम नहीं होंदा, मोहसिन मैनू घर आके दे जाते, किसी टाइम होंदा मैं खुद जाके ले आंदी। ठीक है जी। जिस रात 11:30 बजे मोहसिन आया सी राशन लैके। कितनी देर पहले की बात है? ये हो गया इस बात में 3 माह हो गए ने। ठीक है जी। जी सौदा लैके दरवाज़ा खड़काया सो कहना ये आमना थोड़ा राशन। मैं आखा ठीक है मोहसिन आप चले जाओ। कहता नहीं मैं गल करनी सी। मैं कई गल करनी सी। मोहसिन यकदम अंदर आ गया राशन लैके। अच्छा। कुंडी ला ली। मैं आखा कुंडी नाल चले जाओ। कहता नहीं। मोहसिन ने फौरन मैनू फाड़ लिया। फाड़ के तो कहता भी मैं तेरे नाल ना मैनू जिसने रानी मुखड़ होती है ना इस तरह तो मैनू अच्छी लगनी। रानी मुखड़? रानी मुखड़। अच्छा, ये सारी बातें दरवाजे पर खड़े होकर हुई हैं आपकी? जी। फिर उन कुंडी ला के ना दगा थल्ले ना विछड़ा सी साडा जी थल्ले कपड़ा विछा सी चटाई जी उनके उत्ते उसने ना मैं लिटा दिया। अच्छा। फिर वो कपड़े फाड़ते रहा। फिर मेरे साथ ज़बरदस्ती करता रहा सी। मेरा कोई ऐसा जे नहीं, मैं मौसन मना करती रही। मौसन नहीं हटिया सी। उनके कोल पिस्तौल हैगा सी। उन्हें मैंने धमकी लाई सी। उन्हें कहा जी तू बोलना है ना मैं तेनू मार देंगा। रात का टाइम है, मैं नहीं बोल सकी मैडम। फिर कि उसने दो घंटे मेरे को बैठा रहेगा ते ज़बरदस्ती करता रहेगा। मेरे सारे कपड़े भी मेरे फट गए, वाल भी उसने खींचे हैं मेरे। ठीक है। जिसम ते मैं दंदियां भी काटता रहेगा। मैं उस टाइम किसी ने भी नहीं दस सकती सा। चला गया उसके बाद? उस बाद चला उसके गया। साथ कोई और था वहां पर? 2 लड़के हैगे सन पीछे। रजवान नाम दा लड़का है वो भी हैगा सी। आपके साथ उस घर पे था या घर के बाहर था? और लड़के बाहर हैगे सन। अच्छा, बाहर क्या मकसद था उनका खड़ा होना? पता नहीं ना ध्यान रखते पे सन, ठीक ख्याल है। कितना। कितनी देर रहा है आपके पास? 2 घंटे बैठा रहिएगा। और आपकी बेटी कहाँ थी उस वक्त? वो सोई हुई है मेरी छोटी बेटी। ठीक है। चला गया उसके बाद? जी। आपने कुछ नहीं किया उसके बाद? जी। उन्हें मेरी वीडियो बनाई आई। मैं उन्होंने मना किया। कहना तू दसेंगी ना तो मैं तेरे वीडियो जी है ना वायरल कर देवांगा। शर्मिंदी की वजह तो मैं ना दसिया नहीं किसी ने। उसके बाद जब दोबारा ये आया, दोबारा किस तरह आ गया ये? दोबारा भी और कितने अरसे बाद आया? 2 महीने बाद फिर दोबारा आया है मौसम। अच्छा। जी। फिर मैं उन्होंने आखा मौसम हूँ कि मैं तेरा लेना देना खत्म हो गया, मैं सौदा लेना बंद कर दिता है उनके कोल। ठीक है जी। फिर वो आया इसी तरह मैंने उन्हें धमकी लाई जिस तरह तो आपने क्यों दरवाजा खोला जब दूसरी दफा वो आया आपके साथ? मैंने तो नहीं पता सी, बोला नहीं, उनकी आवाज ही नहीं आई मैडम। ठीक है। आपने गेट रात के वक्त आया फिर से? हाँ जी रात वक्त आया। अच्छा। फिर दरवाज़ा खड़काया, मैं खोल दिता है। फिर यकदम अंदर आ गया। मैं कहा मौसम क्यों आया? फिर मैं तेरा लेना देना खत्म हो गया तू क्यों आया? उन्हें मैंने बोलने नहीं दिता। उन्हें मेरे मुँह से हाथ रख लिएगा। ये 2 घंटे फिर बैठा रहिएगा ज़बरदस्ती नाल करदा रहे मेरे नाल करदा रहिएगा।
پھر آپ نے کیسے سوچ لیا؟ اس کے پاس تو آپ کی ویڈیوز ہیں، پھر ویڈیو کیسے ہے ہمت گئی، پیدا انہوں نے ہوئی کہ ویڈیو دکھائی ہے بھی تو کسی نے دسنا نہیں آپ جی. نے دیکھی ہیں ویڈیوز؟ ہاں جی میں ویکھی ہے ویڈیو نے مینوں دکھائی ہے، پھر میں چپ کر گئی، میں نہیں بولی. تو آپ نے پھر کیسے سوچا مجھے قانونی کارروائی کرنی چاہیے؟ جیسے آپ کہہ رہی ہیں کہ ویڈیوز ہیں، یا مجھے بلیک میل کر سکتا تھا؟ دوبارہ انہیں جو حرکت کی ہے نا دوسری دفعہ، پھر میں آخا بھی انہیں ہٹنا کو نہیں، پھر میں 1 کال کی، میں نشتر گئی. وہ تو جد پولیس کے سامنے ہوئی، انہوں ساری گل بات انہوں نے سنی میری، پھر میں انہوں گل بات کی، پھر انہوں نے پرچہ دیتا. صبح پھر 9 بجے انہیں چک لیا. اس کے گھر سے اٹھایا گیا؟ وہ دکان تو اٹھایا دکان گیا سے؟ یہ سب کچھ کرنے کے بعد وہ پھر بھی دکان پر موجود تھا؟ جی دکان تے گا سی. تو ابھی تک پولیس نے کیا کیا پھر؟ پولیس نے کیا کیا، انہوں نے جیل وچ بھیج دیتا ہے. کوئی ہے آپ کو امید کہ پولیس آپ کے ساتھ تعاون کرے گی؟ پہلے کر آپ دی کا رہی میڈیکل پولیس. ہوا، ڈی این اے ہوا؟ جی میڈیکل ہویا، ڈی این بھی ہویا سی. آمنہ کے وکیل اس ٹائم ہمارے ساتھ موجود ہیں، علی اکبر ملک صاحب، جو کہ اس کیس کو دیکھ رہے ہیں. پولیس نے اب تک کیا کیا اور مستقبل میں یہ کیا دیکھتے ہیں کہ کیا آمنہ کا جو گناہ گار ہے اس کو سزا ملے گی؟ السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. اچھا، اس طرح کے کیسز میں اگر ہم لوگ دیکھا جائے تو بہت زیادہ آج کل تو بہت زیادہ ہے، نہ چھوٹی بچیاں محفوظ ہیں نہ بڑی محفوظ ہیں. اب آمنہ کا جو کیس ہے آپ تک یہ کس طرح سے پہنچی اور یہ کیا ڈیٹیلز ہیں، اگر آپ کچھ بتانا چاہیں تو؟ ایکچولی اس میں کیس میں آمنہ جو ہے، یہ چونکہ میرا آفس ہے صوفیہ آباد میں بھی، تو وہاں یہ میرے کلرک کے پاس گئی اور وہاں اس نے جا کے اپنی ساری کہانی سنائی کہ میرے ساتھ اس طرح ظلم اور زیادتی ہوئی ہے. اس کے بعد جو لیگل ریمیڈیز تھی، ہم تھانے میں جو ہے ایف آئی آر ہوئی، 154 کی اسٹیٹمنٹ ریکارڈ ہوئی. ریکارڈ ہونے کے بعد پولیس نے انویسٹیگیشن کا جو ہے وہ آغاز کیا. اب اس میں ان کی جو آئی او تھی جینڈر سیل میں، چونکہ یہ 376 پی پی سی کا کیس ہے تو جینڈر سیل میں ریفر ہو گیا. وہاں پہ انہوں نے انویسٹیگیشن کی، لیکن جس طریقے سے انویسٹیگیشن ہونی چاہیے تھی اس طریقے سے انویسٹیگیشن نہیں کی گئی. اچھا. بہت سارے اس طرح فیکٹس ہیں. میں مثال کے طور پہ جس طرح جب وہ فرسٹ ٹائم آیا اور اس نے فرسٹ ریپ کی اٹیمپٹ کی، اور اس دوران جو ہے ان کے پاس اس کے موبائل میں ویڈیو تھی محسن کے جو ملزم تھا. ٹھیک ہے. آج تک وہ ویڈیو ریکارڈ اس کی جو ہے وہ ریکور نہیں کی گئی. اچھا. اس کے بعد جو ہے اس سے مزید جو انویسٹیگیٹ کرنا تھا، اس کا سامان گھر کا بیچ دیا اس کو بلیک میل کر کے. کس نے بیچا؟ یہ بھی محسن نے ہی بیچا ہے. گھر کا سامان بیچے ان کے؟ کہ آپ کی میں ویڈیو وائرل کر دوں گا، ہاں، اگر آپ نے میری بات نہ مانی یا میرے جو جتنے بھی انلیگل مطالبات ہیں اگر آپ نے ان کو نہ مانا تو میں آپ کا سامان جو ہے وہ جو آپ پہ ظلم ہے وہ میں اسے بڑھاتا جاؤں گا. اچھا. سامان میں کیا تھا جو بیچا گیا؟ سامان میں خاتون کے گھر کے برتن تک بھیج دیے. اور وہ کیا پیسے لیے گئے ہیں ان سے؟ وہ ان سے پیسے بٹورتا رہا ہے کہ پیسوں میں کا مطالبہ اور اس کرتا کو رہا ہے. بلیک میل کرتا رہا. اچھا. اب پولیس کو چاہیے تھا کہ اس ویڈیو کو ریکور کرتے، اور جو سیکشن اس کے لیے 292 پی پی سی کا بنتا تھا اور اس کے ساتھ جو پیکا کے ایکٹ شامل ہوتے تھے ان سیکشن کو شامل کرنا چاہیے تھا، لیکن بدقسمتی سے وہ جتنے بھی جرم ہیں ان کو آزاد نہیں کیا گیا.